औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलाम अलैकुम। तफ़सीर नूर के इस प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, परवरदिगार आलम का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें ये तौफ़ीक़ दी है कि हम किताब इलाही को समझने की कोशिश कर रहे हैं और उस पर अमल करने की कोशिश कर रहे हैं। इंशाअल्लाह आज के इस एपिसोड में हम फिर कुछ नई आयतों की तफ़सीर के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुए हैं। तो आइए चलते हैं आज के इस एपिसोड की तफसीर को जानने के लिए पहले उनकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अलबाब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मूसा ने अर्ज किया, ऐ मेरे रब, मेरा सीना कुशादा फरमा, मेरे सब्र और मेरी हिम्मत में इजाफा फरमा और मेरे काम को मेरे लिए आसान फरमा दे और मेरी जबान की गिरह को खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सके। दोस्तों, अभी आपने इन नूरानी आयतों की तिलावत और तर्जुमे को सुना। अब आइए उनके नुकात की तरफ चलते हैं। जिस वक्त हजरत मूसा को रिसालत की जिम्मेदारी सौंपी गई तो उन्होंने खुदावंद से 4 चीजों का मुतालिबा किया। 1, सीने की वुसअत, रब इश्रह ली सदरी। 2, आमादगी के हालात, वयस्सिर ली अमरी। 3, बयान की रवानी, वहलुल उक़दतम मिन लिसानी। 4, एक वजीर, वजअल ली वजीरा। हजरत मूसा को बहुत सारे मसाइल की इस्लाह की जिम्मेदारी दी गई थी, मसलन इबादी, सियासी, इनकलाबी, समाजी, इखलाकी, इनफरादी। क्योंकि इंसान तबई तौर पर इतने मसाइल की तरफ सही तवज्जो दे सकता है, इसलिए सारे कामों पर नजर रखने के लिए फराख दिली की जरूरत है। फराख दिल होना खुद इंसान के लिए भी जरूरी है और जिम्मेदारी को निभाने के लिए भी। और कलमे ली इस बात की तरफ इशारा है कि वही के लिए एक अजीम शान ज़र्फियत की जरूरत है। इसीलिए सूरह अन-नशरह में पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आया है, अलम नशरह लका सदरक इन्ना मअल उसरे युसरा। सूरह अलम नश्र आयात नंबर 1 ता 5। क्या हमने आपका शरह सद्र यानी फराख दिल नहीं फरमाया? हर मुश्किल के साथ आसानी है। मोमिन और काफिर के कल्ब की खुसूसियात। मोमिन और काफिर के कल्बी हालात ये हैं। कल्ब मोमिन, 1, जिंदगी, अवमन काना मैतन फअहयैनाहु। क्या वो शख्स जो मुर्दा था फिर हमने उसे जिंदा किया। कल्बे काफिर, 1, बीमारी, फी कुलूबिहिम मरदुन, उनके कुलूब में मर्द है। कल्बे मोमिन, 2, शिफा, वयशफे सुदूर कौमिन मुअमिनीन, और मोमिनीन के दिलों को शिफा अता किया। कल्ब काफिर, 2, कसावत और सख्त दिली, जअलना कुलूबहुम कासियतन, हमने उनके दिलों को सख्त कर दिया। कल्ब मोमिन, 3, तहारत व पाकीज़गी, इम्तहनल्लाहु कुलूबहुम, अल्लाह ने उनके कुलूब का इम्तिहान किया। कल्ब काफिर, 3, कबूल न करना, अरागल्लाहु कुलूबहुम, अल्लाह ने उनके दिलों को टेढ़ा कर दिया। कल्ब मोमिन, 4, फराख दिली, रब इश्रह ली सदरी, ऐ मेरे रब मेरे सीने को कुशादा कर दे। कल्ब काफिर, 4,
مہر کا ثبت ہو جانا۔ طبع اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی۔ قلب مومن 5 ہدایت۔ من یؤمن باللہ یہدی قلبہ، جو اللہ پر ایمان لاتا ہے اللہ اس کے دل کو ہدایت دیتا ہے۔ قلب کافر 5 تاریکی میں گرفتار۔ ران علی قلوبہم، ان کے دل زنگ آلود ہو چکے ہیں۔ قلب مومن 6 ایمان۔ کتب فی قلوبہم الایمان، اللہ نے ان کے دلوں میں ایمان لکھ دیا۔ قلب کافر 6 حجاب و پردہ۔ جعلنا علی قلوبہم اکنۃ، ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے۔ قلب مومن 7 آرام و سکون۔ السکینۃ فی قلوب المؤمنین، جس نے مومنین کے دلوں پر سکون نازل کیا۔ قلب کافر 7 تالے لگ جانا۔ ام علی قلوب اقفالها، یا ان کے قلوب پر تالے پڑ گئے ہیں۔ قلب مومن 8 الفت و محبت۔ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ، ان کے دلوں میں اللہ نے الفت پیدا کی۔ قلب کافر 8 سختی۔ ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی۔ قلب مومن 9 قلبی اطمینان و سکون۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے۔ قلب کافر 9 بے چینی اور نہ سمجھنا۔ صرف اللہ قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں کو پھیر رکھا ہے۔ ان آیتوں کے اہم نکات کو جاننے کے بعد اب آئیے ان کے پیغامات پر روشنی ڈالتے ہیں۔ 1 ہر کام کی کامیابی کے لیے پہلی شرط فراخ دلی اور دل کا بڑا ہونا ہے۔ 2 ذمہ داریوں سے ڈرنے اور بھاگنے کے بجائے ان ذمہ داریوں کو بجا لانے کے لیے خدا سے مدد طلب کرنا چاہیے۔ 3 ہر کام کے شروع میں دعا خدا پر بھروسے کی علامت ہے اور راستے کی ساری مشکلات سے چھٹکارے کا سبب ہے، اگرچہ خود دعا عبادت بھی ہے اور اپنی محتاجی کا اعلان بھی۔ 4 ایک مربی و مجاہد کو لوگوں کی ارشاد و تربیت اور باغی افراد کے لیے مقابلہ کرنے کے لیے صبر اور حوصلے کی سخت ضرورت ہے۔ 5 سخت مزاجی اور رسالت کا آپس میں کوئی جوڑ نہیں ہے، کیونکہ ایک بڑے کام کے لیے عظیم روح کی بھی ضرورت ہے۔ رب اشرح لی صدری۔ حضرت موسیٰ نے ایک موقع پر اپنے مکے سے ایک آدمی کو قتل کر دیا تھا، اس لیے آپ نے بارگاہ خداوندی میں فراخ دلی کی درخواست کی تھی۔ 6 قرآن مجید میں انبیاء کی دعاؤں کا آغاز پروردگار کے نام کے ساتھ ہے۔ 7 اللہ کے لطف و کرم کو حاصل کرنے کے لیے فراخ دلی ضروری ہے۔ 8 فراخ دلی اور دل کی بڑائی کے ساتھ ہر کام آسان ہو جاتا ہے۔ 9 سادہ گوئی اور بولنے میں روانی کمال انسانی ہے۔ 10 لوگوں کی رہبری و ہدایت اور ان کو قائل کرنے کے لیے اور اپنی روح کو تقویت اور طاغوت کو مرعوب کرنے کے لیے زبان کی روانی کا بہت بڑا دخل ہے۔ 11 تبلیغ کی اصل لوگوں تک پیغام پہنچانا ہے، نہ کہ خوبصورت اصطلاحات کی ترجمانی۔ تبلیغ کی کامیابی یہ ہے کہ لوگ مبلغ کی گفتگو کو سمجھ رہے ہوں۔ 12 تبلیغ ایسی ہونی چاہیے کہ جس سے زیادہ لوگ فائدہ اٹھا سکیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ نئی آیتوں کی تفسیر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔ سبیل قرآن، قرآنی سماج کی پہچان۔